अगर उनको गिरफ्तार किया तो उनको क्लिप तो दिखा दे कि उनको गिरफ्तार किया गया है। हमारे वज़ीर आला साहब उन्होंने कल से खुद साख्ता और पोशी इख्तियार की हुई है, मजे लूट रहे हैं, विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं। उनकी पूरी कोशिश है कि इमरान खान जेल से न निकले ताकि हम करप्शन के मजे लूटें। खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त एक ही चीज़ हो रही है, करप्शन करप्शन और करप्शन। ना वो हमारी हिरासत में है, ना वो पाकिस्तान के किसी इदारे की हिरासत में है, वो केपी हाउस में मौजूद नहीं है। हमने 2-3 रेड्स कंडक्ट किए थे जहाँ पे हमें शक था कि वो मौजूद होंगे। जिस टाइम रेड अभी शुरू हो रहा था उस टाइम पे वो मेन दरवाजे से भाग गए थे, उसकी सारी एविडेंस हमारे पास मौजूद है। वो खुद भागे में वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। सियासत में सब मुमकिन है, ये इसलिए कहा जाता है कि सियासत में बातचीत से कोई भी रास्ता जो है वो निकाला जा सकता है, लेकिन जब बातचीत नाकाम हो जाए तो फिर सिर्फ जंग होती है। मुल्क में 3 रोज से जो हालात बने हुए हैं वो अक्कास हैं कि इस मुल्क की सियासत में बातचीत इतनी बुरी तरह जो है वो नाकाम हो चुकी है कि अब बस मार धाड़ ही बची है। जो मामलात ऐवान में एक दूसरे को जो है वो इंगेज करके जो है वो हल होने चाहिए थे, उस सड़कों पर लड़ाई और मार कुटाई से हल करने की कोशिश की जा रही है। रियासत और सियासत के इस टकराव में नुकसान किसका हो रहा है? जो सड़कों पर मार खा रहे हैं वो भी आम लोग हैं, और जो रियासत की रिट कायम करने के लिए पुलिस यूनिफॉर्म में अपनी ड्यूटी अदा कर रहे हैं वो भी इस मुल्क की वर्किंग क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं। और जो इस सारी लड़ाई में सबसे ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं वो भी इस मुल्क के आम शहरी हैं, जिनके कारोबार बंद हैं, जिनके मामलाते ज़िंदगी और आमदोरफ्त मफलूज है। लेकिन आम आदमियों को आमने सामने करने वाले वो ख़ास लीडरान जो हुकूमत में या अपोजिशन में हैं, वो इस सारे मामले को हल करने में नाकाम हैं। खुद देख लें, इस्लामाबाद को फतह करने के लिए निकलने वाले जो वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर हैं वो कहाँ हैं? ना पीटीआई को पता है ना हुकूमत, लेकिन बेचारे वर्कर्स उनके इनकलाब के जाली नारे पर अभी तक मार खा रहे हैं। क्या ये अजीब सूरत हाल नहीं है कि एक सूबे का वज़ीर आला गायब है, और क्या सूबाई और क्या वफाकी हुकूमत दोनों पॉइंट स्कोरिंग में मसरूफ़ है? क्या इन हालात को देखकर कहा जा सकता है कि ये मुल्क किसी आइन के ताबे चल रहा है? वैसे अगर मुल्क आइन के ताबे चल रहा होता तो ये सूरत हाल ना होती। मसला यही है कि जब ताकत और मन मर्जी से सियासी फैसले किए जाएंगे तो फिर आइन को बस बयानात की हद तक ही अहमियत दी जाती है। फिर बाकी इस मुल्क में ये सूरत हाल ना होती कि आइनी इदारे आमने सामने होते, पार्लियामान में आइन में मन मर्जी के मुताबिक जो है वो तरमीम हो रही होती, और आइन कानून की बालादस्ती का नाम लेकर सियासी ग्रोह एक दूसरे से दस्तो गिरबां होते और मुल्क मफलूज बना होता। अफसोस यहाँ आइन तो है लेकिन इसका पासदार कोई नहीं है। वो क्या रहा है मुल्क में, इस पर डिस्कस करेंगे। पूरे हफ्ते क्या होता रहा है, सीनियर जर्नलिस्ट हसन अयूब हमारे साथ मौजूद हैं, साथ ही साथ बल्कि भी आप पैनल ऑफ सीनियर जर्नलिस्ट आमिर ज़िया साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से, और साथ ही साथ मोहसिन बेग साहब भी हमारे साथ जो है वो मौजूद हैं। तो हसन, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करती हूँ। इस तमाम सूरत हाल को अगर देखें जो ये सारे पिछले 3 दिन से होता रहा, मतलब रियासत का क्या नुकसान हुआ, जानो माल जो है वो, उसके बाद लोग जो ज़ख्मी हुए दोनों साइडों के, अगेन लाइक आई सेड इन माय इंट्रो, हमने इससे गेन क्या किया है? क्या इससे हमें हासिल क्या हुआ? क्या हम इस पे आ गए हैं कि इमरान खान साहब जो हैं वो रिलीज़ हो जाएंगे, या ये तरमीम नहीं होगी, या फॉर दैट मैटर ये एक वन ऑफ चीज़ थी और दोबारा पीटीआई नहीं निकलेगी? रियासत की तरफ से, हुकूमत की तरफ से अगर बात करूँ, क्या है ये तो मेरे हिसाब से अगर आप मुझसे पूछें तो जो मैं समझाऊँ इसको, ये 9 मई पार्ट 2 था, क्योंकि पार्ट 1 के अंदर जब रियासत ने अपने मुकदमात को मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचाया तो फिर वो लोग जिनको पहले जिनकी पॉलिटिकल स्पेस ख़त्म हो चुकी थी उनको पॉलिटिकल स्पेस भी मिली, और वो स्पेस लेने के बाद वो फिर रियासत के ऊपर हमलावर हो गए हैं। तो ये एक सेकंड अटैक है ऑन अ स्टेट ऑफ पाकिस्तान कि जब सबको मालूम है कि SCO होने वाली है। उस टाइम मलेशियन प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इस्लामाबाद के अंदर मौजूद थे। ऐसी सूरत हाल में डी चौक पर आना, डी चौक को फतह करने के अज़ाइम के साथ पहुंचने के लिए फिर एक सूबे की जानिब से हमला कर देना, यानी अब ये देख लें कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी के लोग तो नहीं निकले, यहाँ पर तो मुट्ठी भर चंद 100 लोग होंगे, यानी 500, 700, 800 या पूरे रावलपिंडी इस्लामाबाद को मिला लिया जाए तमाम पॉइंट्स के ऊपर तो 1000-1200 से ज़्यादा का नंबर नहीं था। बट जो 6-6,500 लोग लेकर आए अली अमीन गंडापुर साहब,
وہ خیبر پختونخوا سے ہیں، اور جس میں اگر سرکاری ملازمین کو نکال دیا جائے تو 800,000 بندہ وہ تھا، تو یہ تو تقریباً 5,000 پلس مائنس جو ہے ان کا نمبر تھا۔ تو اس میں آپ متعدد کرینز لے کر آ رہے ہیں، آپ ہیوی مشینری لے کر آ رہے ہیں، آپ ریسکیو 112 کے فائر کریش ٹینڈرز لے کر آ رہے ہیں، آپ ایمبولنسز لے کر آ رہے ہیں، تو یہ آپ کی اپنی سیاسی جماعت کا تو ایسٹ نہیں تھے نا، یہ تو اسٹیٹ کے پروونشل گورنمنٹ کے ایسٹس تھے جن کو آپ لے کر یہاں پر آگے، اور یہاں پر اب وہ تحویل میں ہیں وفاقی حکومت کی اور صوبائی حکومت پنجاب کی۔ اب یہ، اور اس کے مزے کی بات یہ ہے کہ جو لوگ لے کر آئے تھے انہوں نے بیچ میں سے کچھ چیزوں کو غائب بھی کر دیا ہے، تو اب یہ تو بنانا ریپبلک پلس بن چکا ہے یہ خیبر پختونخوا، اور جس طریقے سے جو عزائم لے کر آئے مقصد یہ تھا کہ 2-4 لاشیں مل جائیں اور کسی طریقے سے اسٹیٹ آف پاکستان کو ہم بلیک میل کر لیں، لیکن اسٹیٹ بلیک میل اس طرح نہیں ہوتی، اور بڑے ایفیکٹیولی بڑے ایفیشینٹلی فیڈرل گورنمنٹ نے ٹیکل بھی کیا، اور کوئی لاش نہیں دی پاکستان تحریک انصاف کو۔ جب لاش نہیں دی تو ان کا جو مقصد تھا، اور دیکھیں علی امین گنڈا پور اپنے ورکرز کو چھوڑ کر بھاگ گئے۔ عالیہ حمزہ کی آڈیو آپ نے سنی ہے؟ ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ جو یہ کانسٹیبل شہید ہوئے ہیں عبدالحمید، جن کا جنازہ آج ادا کیا گیا ڈی چوک کے اندر، اب ان کا قاتل کون ہے؟ کیا ان کی جو شہادت ہوئی ہے وہ کس کے اوپر یہ قتل کا مقدمہ درج ہوگا؟ عمران خان کے اوپر، علی امین گنڈا پور کے اوپر، یا وہ لوگ جن لوگوں نے وہاں پر ان لوگوں کو لے کر آئے جنہوں نے فزیکلی اس بندے کو شہید کیا، کس کے اوپر یہ مقدمہ درج ہوگا؟ تو اب مقدمات بھی درج ہوں گے، اور ان کے اوپر 9 مئی پلس والی سختی بھی دوبارہ ہوگی۔ تمام کے تمام لیڈرشپ گرفتار ہونی چاہیے اور ہوگی۔ حسن دیکھیں، ہم نے ان کو بالکل یہ جو ڈیتھ ہوئی ہے، یہ جو شہادت ہوئی ہے، اس کا obviously someone needs to be held accountable. Having said that, ہم نے 9 مئی کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایک سال سے اوپر جو ہے وہ لوگوں کو جیل میں رکھا، پابند سلاسل رکھا، اور اس کے بعد ان کے کیسز جو ہیں وہ کسی منطقی انجام تک نہیں پہنچتے، اور یہ کہنا کہ جی اس پہ انہوں نے اسٹے لے لیا، اسٹے ویکیٹ بھی کیا جا سکتا۔ آپ کو یاد ہے there was a time جب چیف جسٹس نے کہا کہ جی اس کو ٹیک اپ کرنے جا رہے ہیں، I believe it was August or something، میرا خیال ہے اگست کا ٹائم ہے، عید سے پہلے جب انہوں نے کہا تھا کہ جتنے لوگوں کو چھوڑا بھی تھا۔ نہیں، میں وہ نہیں کہہ رہی، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اس مقدمے کو کہ جس پہ جو اسٹے آرڈر پی ٹی آئی نے لیا ہوا ہے، ہم اس کو جو ہے وہ ویکیٹ کریں گے، ہم اس کو کسی طرح جو ہے وہ آگے چلائیں گے، چیف جسٹس نے بات کی تھی، and then it never went forward. So having said that، وہ ملٹری کورٹس کی حد تک ہے، میں وہی بات کر رہی ہوں، یہ ملٹری کورٹس کے اس ٹائم دیکھ لیں تو اراؤنڈ -100 کیسز ہیں، لیکن اس کے علاوہ بہت سے مقدمات ATC میں بھی ہیں جہاں کے اوپر دیکھیں نا میاں والی ایئر بیس کے اوپر آپ کے ایئر کرافٹ کو نقصان پہنچا، وہ تمام لوگوں کی بیلیں دے دی ہیں کورٹس نے، یا ان کا ایکوٹل کر دیا ہے۔ دیکھیں اب ہم تو یہ سوالات پروسیکیوشن کی کمزوری تھی، میں مان لیتا ہوں اس بات کو، لیکن یہ دیکھ لیں کہ کرائم تو کمٹ ہوا نا، کسی نے تو کیا، تو آپ نے اتنی زیادہ یعنی سہولت کاری کیوں فراہم کی ایک پولیٹیکل پارٹی کو؟ پرابلم یہ ہے کہ جب ہم یہ کہیں گے نا، اب کل بھی محسن نقوی صاحب کہہ رہے ہیں میرے پاس ویڈیوز ہیں جو شیلز آئے ہیں، جو یہ ساری چیزیں آئی ہیں، ہمارے پاس جو ٹیئر گیس استعمال ہوئی ہے وہ اسٹیٹ کا وسائل ہے، ویڈیوز ہیں ہمارے پاس افغان نیشنلز، آئی تھنک 120 کا فگر ہم نے سنا، ٹھیک ہے 135 آپ کہہ رہے ہیں، 120 آج آئی جی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اریسٹ کیے ہیں۔ ہیونگ سیڈ دیٹ ویئر آر دوز پیپل؟ ہمارے پاس ویڈیوز ہیں، سامنے جب تک نہیں لائیں گے نا، سر گزارش سن لیں، میں یہ نہیں کہہ رہی، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جب 9 مئی کا بھی کہا ہمارے پاس ویڈیوز ہیں، وہ نہیں آئیں، ابھی بھی کہہ رہے ہیں ویڈیوز ہیں، نہیں آئیں گی، اس سے مسئلہ صرف یہ ہوتا ہے گزارش کہ ایک جماعت کو جو وہ شہادت کا لبادہ اوڑھنے کا اور وکٹم کارڈ پلے کرنے کا ایک موقع مل جاتا ہے، that's all I'm saying. تو یہ چیزیں سامنے آنی چاہیے۔ میں ذرا عامر ضیاء صاحب کی طرف چلتی ہوں۔ عامر ضیاء صاحب، جس طرح چیزیں چل رہی تھیں پچھلے 3 دن میں، اور آگے جا کے ہم دونوں سائڈوں کو جو ہے وہ ہم اینالائز کریں گے، کیا پی ٹی آئی ہو کیا حکومت ہو، کہ کس طرح جو ہے چیزیں لے کے چلنی چاہیے تھیں، بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جیسے میں نے ابتدائی میں بھی کہا، نقصان اس ملک کا ہوا، نقصان اس ملک کے عام آدمی کا ہوا، جس کا کاروبار بند رہا، جس کی آمد و رفت جو ہے وہ مفلوج رہی۔ ہم نے اس سے حاصل کیا کیا ہے؟ کیا اس سے اگر بات کی جائے پی ٹی آئی کی جانب سے، کیا عمران خان صاحب باہر آ گئے؟ نہیں آئے۔ کیا وہ ترمیم جو ہے رک گئی؟ ان آل لائکلیہڈ نہیں رکی۔ حکومت کے اینڈ سے دیکھیں سبکی کتنی ہو رہی ہے، ملیشین پرائم منسٹر آئے ہوئے ہیں، ایک آپ کیا امیج دے رہے ہیں ملک کے بارے میں، پھر ایس سی او کو سیبوٹاج کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے۔ سو کیا ہم نے اس سے گین کیا کیا ہے پچھلے 3 دن کی ایکسرسائز سے؟ واٹ ہیو وی گینڈ، اگر آپ اس کو انالائز کریں؟ آپ مجھے کہنے کی اجازت دیں، اس وقت جو ہمارے مرکزی سیاسی کھلاڑی ہیں، چاہے ان کا تعلق حزب اختلاف سے ہو چاہے حزب اقتدار سے ہو، وہ بہت ہی کوتا بینی کی سیاست کر رہے ہیں۔ میں کہوں گا کہ زیادہ ذمہ داری ہمیشہ اس کی ہوتی ہے کہ جس کے پاس اختیار اور اقتدار ہوتا ہے۔ بے شک حزب اختلاف کی اتنی ذمہ داری نہیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔
आप ये देखें कि जो ये जिसको हमें बताया जा रहा है कि भाई जुलूस लेकर आए, वो क्यों लाए, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। हुकूमत के कुछ माशी इशारे बेहतर होने लगे थे, आपको IMF का प्रोग्राम मिल गया था, अब कुछ चीजें जो है डाउनवर्ड ट्रेंड पे थी, तो हुकूमत को चाहिए ये था कि बजाय एक नया महाज खोलने के वो एक स्टेबलाइज चीजों को करने की कोशिश करते हैं। लेकिन क्योंकि ख्वाहिश ये होती है कि जी अदालत जो है हमारे और कहते हैं ना उसमें बाजी के ऊपर नाचने लगे और हमारी मर्जी के फैसले आने लगे, तो फिर इनकी पॉलिसी हो गई कि हमें टोटल कंट्रोल करना है। कंट्रोल करना जो होता है स्टेबिलिटी नहीं होती है। तो यहाँ पे जो ख्वाहिश हुकूमत की, शहबाज हुकूमत की, कि हमें हर हालत में कंट्रोल करना है, तो उन्होंने एक नया फ्रंट खोला जिसको मैं समझता हूँ गैर जरूरी फ्रंट था। पाकिस्तान माशाल्लाह इतने दिनों तक बगैर फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के चला है जैसा भी चला है, ठीक है ना। और जब आपके पास नंबर नहीं थे और जब आपको हुकूक से आपको लाना था, तो आप ये कर रहे थे कि जो इस खिलाफ को आप वो भी कुछ मतलब लग गए थे अपने धंधे से, हुकूमत चला रहे थे प्रोविंस की, और नॉर्मल जो थोड़ा बहुत एहतजाज होता है, तो आपने इतना प्रोवोक कर दिया चीजों को, क्योंकि आप जो हैं बगैर डिबेट के, बगैर डिस्कशन के इंतहाई अहम की आईनी तरमीम जो है वो लाना चाहते हैं, जिसपे जो स्टेक होल्डर्स हैं उस पर राजी नहीं है और समझते हैं कि इससे हमारी आइन की हैयत बदल रही हो। तो बात ये होती है कि हो सकता है कि आपकी बड़ी अच्छी नीयत हो और आप बड़ा जबरदस्त चीज लेकर आए हो, लेकिन आईनी तरमीम जो होती है वो डेडलाइन के साथ नहीं होती कि हमें 25 मई से पहले या फला 25 तारीख से पहले, अक्टूबर से पहले करनी है, ठीक है ना। आपको तो आप एक तो ये नजर आ रहा था, फिर दूसरा ये जो फैसला आया सुप्रीम कोर्ट का, वो भी आउट ऑफ द ब्लू एक केस 63 का खोला गया, उससे ये लगा कि जनाब अब चीजों को रश किया जा रहा है, तो आपने हिज़्ब इख्तिलाफ के लिए स्पेस नहीं छोड़ रहे। आप ये कर रहे हैं कि भाई एक कानून था, आपने रास्ता बंद कर दिया कि जी कानून को हम नहीं मानते, आइन को नहीं मानते, हम गोल पोस्ट बदल देंगे, हम कानून बदल देंगे, आइन बदल देंगे। अभी मजमूई तासुर ये मिल रहा है, तो जाहिर है कि जब जो फिर इख्तिलाफ होगी वो फिर हम ठोक कर आ जाएगी। मैं एक चीज से हसन हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, इनका बड़ा जबरदस्त तज्जिया होता है, अगर ये वो ना माने, मतलब है कोई हम लोग एक डिबेट कर रहे हैं ना, बिल्कुल हमारे यहाँ ये होता है कि हुकूमत की और हिज़्ब इख्तिलाफ की जब धमा चौकड़ी हो रही होती है, उसमें हमें ये गुरेज, मेरे ख्याल में मैं तो ये इल्तिजा करूंगा कि उसको रियासत पे हमला नहीं करार देना चाहिए। रियासत पे हमला ये होता है कि आप कहें जी हम रियासत को नहीं मानते हैं, पाकिस्तान को खाका मदीन तोड़ना चाहते हैं, हम पाकिस्तान के जोग्राफिया को तब्दील करना चाहते हैं, ये रियासत पे हमला नहीं होता। हुकूमत एक पाकिस्तानी, जैसे कि ये फरमा रहे हैं कि सिर्फ 5000 लोग थे मिलाकर, 700-800 जो थे फर्ज करें वो इस्लामाबाद और थे, बहुत कलील तादाद है, कुछ 6000 के वहां से आए थे, KP से आए थे। तो अगर 5-6 हजार लोग जमा हो जाते तो क्या रियासत, क्या खाकम बदन गिर जाती? हमारी बहुत मजबूत रियासत है हमारी। तो बात ये होती है कि हुकूमत ने ओवर रिएक्ट किया, उन्होंने जलसा जुलूस करने से पहले ही, अभी तो PTI आई भी नहीं थी, इतना खौफ को रात पैदा कर दिया हुकूमत की। मैं कहूंगा कि कोताबीन पॉलिसीज की वजह से कि आपने सड़क खोद दी, आपने आहनी कंटेनर लगा दिए, आपने आमिर ज़िया साहब, इफ यू अलाउ मी टू इंटरजेक्ट, जी अगर सिर्फ एक इस साथ जी मुकम्मल कर लूं बात। अच्छा कीजिए। वजह से मारिया इतनी ज्यादा तकलीफ हुई लोगों को, ठीक है ना। आपके किसी भी डेमोक्रेटिक रियासत में, जमहूरी रियासत में एक पाकिस्तानी, हम क्यों कह रहे हैं KP के लोग, हम क्यों नहीं कह रहे एक पाकिस्तानी दूसरे सूबे में आ रहा है? भाई पंजाब भी पाकिस्तान है, KP भी पाकिस्तान है और इस्लामाबाद भी पाकिस्तान है, तो हमें वीजा पासपोर्ट की जरूरत नहीं है। हमें नहीं जरूरत है कि हम कराची आने के लिए खाकम के लिए फला क्यों आ रहे हैं, वो भाई उनका मुल्क है, उनका शहर है, वो आएंगे। और इस्लामाबाद सबका है, इस्लामाबाद किसी एक मखसूस, आपने ये नहीं कह सकते कि इस्लामाबाद अवाम का नहीं है। अवाम तो ऐसे ही होते हैं, अवाम तो मैले कुचैले होते हैं, अवाम जो बेचारे निकलते हैं उसके अंदर कहते हैं खाक पा होते हैं, उनके सर नंगे होते हैं बेचारे, इसी तरह होते हैं लोग। तो इन्होंने एक अशराफिया का शहर बाहर बना दिया कि जहाँ पर जब अवाम आते हैं तो इनको बुरा लगता है, ये कहते हैं कहाँ ये आ गए, ये लोग आ गए, मतलब मजदूर आ गए, मेहनत आ गए, किसान आ गए, क्योंकि आपने जानकर आपने एलीट सिटी बना दिया है। भाई एक बड़ा शहर होता है, मुजाहिरे की इजाजत होती है, 5000 लोग जमा होते हैं, 10,000 लोग। हमारे यहाँ 50 लाख का जलसा, छोटा जलसा होता है कराची जो साउथ एशिया की वो है। तो इतना खौफ किस बात का लोगों को करने के जुलूस? बिल्कुल, अगर उनकी कोई ये एक वैलिड पॉइंट है आपका, बिल्कुल बिल्कुल। जमल पे मुझे हैरत है, बिल्कुल इन्होंने तमाशा बनाया, आपका ये पॉइंट बिल्कुल वैलिड है, लेकिन मोहसिन बेग साहब की तरफ जो है ये लेके जाऊंगी पॉइंट। बेग साहब, आमिर ज़िया साहब का इस पॉइंट तक तो मैं उनसे बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि खा लाहौर का जलसा हो, खा इस्लामाबाद का हो, आपने एक लोकेशन चेंज की, दूसरी लोकेशन चेंज की, मवेशी मंडी फेंक दिया, उससे नज़र आता रहा कि हुकूमत जो है ना वो पैनिक कर रही है। आने देते लोगों को, उनको करने देते, जाने देते, बट यहाँ तक तो चीज़ें ठीक हैं। अब जब SCO की बात आती है कि जी SCO समिट जो है वो होने वाला है,
اور آپ این اس وقت اس سے پہلے جو ہے ڈیلیگیشن جو آنا ہے سعودی، اس سے پہلے آپ یہ سارا جو ہے یہ آپ کہتے ہیں جی ہم تو پہنچیں گے، ریڈ زون پہنچو، ڈی چوک پہنچو، جب تک خان کو رہا نہیں کرائیں گے یہاں پہ دھرنا بھی کریں گے، ٹھیک ہے. اس سے جو ہے وہ میلیفائڈ انٹینٹ جو ہے نظر آتا ہے. اور پھر زیادہ میلیفائڈ انٹینٹ نظر آتا ہے جب خیبر پختونخوا کے جو سپوکس پرسن ہیں وہ دعوت دیتے ہیں جے شنکر صاحب کو کہ جی آئیے ہمارے احتجاج میں شامل ہوں اور آ کے آپ احتجاج سے خطاب بھی کیجئے. جس کو کہتے ہیں بلی تھیلے سے جو ہے وہ باہر آ گئی. بار بار ایک چیز جو ہے وہ یہ نظر آ رہی ہے کہ خواہ چائنیز پریزیڈنٹ نے آنا ہو، خواہ IMF کو لیٹرز لکھنا ہو، اس وقت PTI کا یہ لگ رہا ہے کہ میں نہیں تو کچھ نہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. میں جو آپ نے کہا آپ ان کے پوائنٹ آف ویو سے متفق ہیں. جن کو انہوں نے دعوت دی ہے جے شنکر کو کہ آپ ہمارے احتجاج میں آئے، PTI کو زندہ باد کہیں. بالکل ہمارا نیبرنگ کنٹری ہے انڈیا، وہاں پہ 28 چیف منسٹرز اور پروونسز ہیں اور مختلف پارٹیز ہیں، اور مختلف پارٹیز کو دہلی سے بہت زیادہ اختلاف بھی ہے. لیکن آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ کوئی چیف منسٹر دہلی پہ چڑھ دوڑتا ہے اور دہلی کے اوپر قبضہ کرنے کی یا اس کے اوپر جا کے دھرنا کرنے کی کوشش کرتا ہے. یہ ایگزامپل غلط ہے. اپوزیشن کرتی ضرور ہے لیکن اس میں کسی پروونس کی مشینری، فوج یا پولیس یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز اس میں شامل نہیں ہوتی. تو یہ ان کی ایگزامپل بالکل غلط ہے، میں مانتا ہی نہیں ہوں. اور سیکنڈ بات، دیکھیں یہ ایک انٹرنیشنل ایجنڈا ہے PTI کا، اور میں بہت عرصے سے کہہ رہا ہوں یہ خانہ جنگی کی طرف اس ملک کو لے کے جانا چاہتے ہیں. اور جو کل کے اور پرسوں کے حالات تھے کہ ایک پروونس کی پولیس اور ہمارے فیڈرل کیپٹل یا دوسرے پروونس کی پولیس جو ہے ہم نے سامنے تھی، تو اسی کو خانہ جنگی کہتے ہیں. دونوں سائڈوں سے ٹیئر گیس فائر ہوا اور ہوائی فائرنگ بھی کی گئی دونوں سائڈوں سے. تو مقصد یہ ہے کہ ایسے حالات پیدا کرنا یہ انٹرنیشنل ایک ایجنڈا ہے جو کہ PTI کے ہینڈلر کا ایجنڈا ہے کہ اس کو ملک کو سٹیبل نہ ہونے دیا جائے. آپ مجھے بتائیے کہ جو آئینی ترمیم کی یہ بات کر رہے ہیں سارے، مجھے آپ بتا دیں کہ کسی نے یہ آئینی ترمیم کا مسودہ دیکھا ہے؟ اگر دیکھا ہے تو بتائیں مجھے. کسی نے نہیں دیکھا، صرف کیاس کے اوپر ہے. یس، میں یہ سمجھتا ہوں جب دن وہ ایجنڈا سامنے آئے گا اس میں جو سویلین سائڈ ہے وہ مر کے میرے خیال میں 20 سے 25% ہے، باقی کسی اور کی سائڈ ہے. وہ تو مسودہ دیکھے بغیر آپ کا یہ احتجاج بنتا نہیں ہے. اگر احتجاج بننا تھا تو آئینی ترمیم کا راستہ روکنے کے لیے پارلیمنٹ موجود ہے، نہ کہ ڈی چوک. ڈی چوک میں پاس نہیں ہے. تو پھر مسودہ تو پھر پارلیمان میں پیش بھی کرنا چاہیے تھا نا. یہ بھی تو حکومت کی، ایون مولانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ہلکا مت لو. ان کا خیال تھا کہ جی he'll sign on the dotted line، وہ نہیں اس طرح ہوا. تھوڑا سا حکومت کو بھی یہ چاہیے تھا کہ ڈیموکریٹک نارمز کو فالو کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ، میں سمجھتا ہوں کہ آپ ایک بہت ہی زیرک قسم کی جرنلسٹ ہیں. اس میں اگر حکومت کی بات آپ کر رہے ہیں تو حکومت اس ترمیم میں شامل نہیں ہے، نہ ہی حکومت کو وہ مسودہ دیا گیا ہے. تو لہٰذا ابھی یہ جو 3 دن کا ایپیسوڈ آپ نے کیپٹل میں دیکھا ہے، اس میں بھی بیچاری حکومت شامل نہیں ہے. ان کا کوئی ڈیسیژن نہیں تھا، کوئی کیبنٹ نے یہ، اور جو انٹیریئر منسٹری ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے وہ حکومت سے تھوڑا سا باہر ہے. تو جو ڈیسیژن میکرز ہیں اس میں تو حکومت بیچاری کا کیا تعلق ہے؟ ان کے پاس پلے ہی کچھ نہیں ہے اور ان کو تو آپ دوش بھی نہیں دے سکتے. مقصد یہ ہے کہ اٹ واز ویری ill planned. اور یہ جو ڈرامہ آپ نے سیل فون بند کیا، پوری روڈز، پورا ہر چیز جام کر دی، وہ پھر بھی بلو ایریا میں آ گئے. کیسے آئے؟ آپ نے فوج بھی سامنے لا کے کھڑی کر دی، وہ پھر بھی آ گئے. تو اٹ واز اے ٹوٹل فیلئر جہاں سے یہ ڈیسیژن ہوا ہے. پھر آپ نے پولیس والوں کو، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو ان کے ہاتھوں سے پٹوایا. ایک بیچارے کی شہادت بھی ہو گئی. اور آپ نے یہ 3 دن ڈرامہ رکھا. اور PTI، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ PTI اس سارے ایپیسوڈ میں ونر نظر آئی ہے. انہوں نے وہ کامیاب ہوئے ہیں. اور میں تو اس حد تک کہتا ہوں کہ اگر آپ سے یہ چیزیں کنٹرول نہیں ہو تو جا کے اس سے معافی مانگ لے یار. یہ تو آپ سے تو یہ چیزیں ہینڈل ہی نہیں ہو رہی. آپ نے مذاق بنا کے رکھ دیا اس ریاست کا. اور وہ جو حسن کہہ رہے تھے یہ 9 مئی 2 ہے، اگر آپ نے 9 مئی کو لوگوں کو پراپرلی ٹیکل کیا ہوتا، یہ سارے مفرور جو تھے الیکشن میں حصہ لے کے واپس پارلیمان میں آ گئے. یہ کیسے ہوا؟ یہ ہونا نہیں چاہیے تھا. یہ ریاست اور اس اداروں کی اور ریاستی ill planned کی جو تھا وہ آپ کے آگے آ گیا. اور آپ نے ریاست کو، خدا جانتا ہے جو انٹرنیشنل میڈیا ہمارے ساتھ کر رہا ہے،
ये सारे 3 दिनों में, और ये इंटरनेशनल एजेंडा है कि STO कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में ना हो, क्योंकि नया एक ब्लॉक बन रहा है इंटरनेशनल जिसमें रशिया, चाइना, ईरान, पाकिस्तान, ये सब लोग होंगे। उसको ब्लॉक करना है, और ये अमेरिकन और ये न्यू कॉन, ये जो यहूदियों का एजेंडा है और जिसके ऊपर ये PTI काम कर रही है, ये लोग बेचारे नादान हैं जिनको आप डंडे मार भी रहे हैं और डंडे उनसे खा भी रहे हैं। इन बेचारों को अंदाजा ही नहीं है कि पीछे प्लान क्या है। तो मकसद ये है कि कह देना कि जी हमने कंट्रोल कर लिया। कंट्रोल क्या भाई, 3 दिन ड्रामा लगा रहा, 3 दिन में PTI भी थक गई। आपने लॉ इन्फोर्समेंट लोगों को, एक को मरवा दिया, बाकियों को जख्मी करवा दिया। वो पुलिस बेचारी के कितना कंट्रोल कर सकती है जी, कितनी ड्यूटी दे सकती है? 3 दिन कोई बंदा ड्यूटी दे सकता है? तो मकसद ये है कि ये इनसे हैंडल नहीं हुई चीजें, मिसहैंडल हुई हैं। आईनी तरमीम का खुदा जानता है बिल्कुल ड्रामा है। और आईनी तरमीम में आगे भी आपको बता दूं, ये पास भी हो जानी है, ये पास भी होगी, और जिस दिन पास होगी उसी दिन आपको पता चलेगा ये आईनी तरमीम उस जज के लिए नहीं है, ये किसी और के लिए है। चले ये तो मेरा ख्याल है ऑफर आपसे पूछेंगे फिर किसके लिए है, ये ना हो कि हम आगे जो है प्रोग्राम ना कर सकें किसके लिए, वो पूछती हूँ मैं आपसे ऑफर, जब जाएंगे तो पूछेंगे कि किसके लिए। लेकिन अभी आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की, आपने कहा इंटीरियर मिनिस्ट्री जो है वो थोड़ी सी हुकूमत की रसाई से बाहर है। तो स्पीकिंग ऑफ द इंटीरियर मिनिस्टर क्या कह रहे हैं, बिकॉज द मैन ऑफ द आवर जो इस वक्त पूरे 3 दिन जो हैं वो एक पूरी फिल्म के जो कलीदी किरदार जो हीरो थे वो ऑब्वियसली CM KP के थे, वो गायब हैं पुरस्रार तौर पे, जो है वो मिसिंग पर्सन हैं, कहाँ हैं वो। उस पे मोहसिन बेग साहब, मैं बार बार मोहसिन बेग साहब कह रही हूँ, मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो क्या कह रहे हैं इंटीरियर मिनिस्टर, सुन लेते हैं और फिर आगे चलती हूँ। ना वो हमारी हिरासत में हैं, ना वो पाकिस्तान के किसी इदारे की हिरासत में हैं, वो KP हाउस में मौजूद नहीं है। हमने 2-3 रेड्स कंडक्ट किए थे जहाँ पे हमें शक था कि वो मौजूद होंगे। जिस टाइम रेड अभी शुरू हो रहा था उस टाइम पे वो मेन दरवाजे से भाग गए थे, उसकी सारी एविडेंस हमारे पास मौजूद है। वो खुद भागे में, और अभी भी हमने काफ़ी हद तक नाकाबंदी की हुई है कि वो जहाँ पे भी हमें मिले वो डेफिनेटली जो पुलिस की रिक्वायरमेंट है वो पूरी होगी। अगर वो KP इस टाइम पहुँच गए हैं या नहीं पहुँचे मुझे इसका पता नहीं है, लेकिन हम ढूंढ रहे हैं, ये इस्लामाबाद पुलिस ढूंढ रही है। अच्छा हसन, अब ऑब्वियसली ये तो नहीं है कोई बनाना रिपब्लिक है हमारे पास कोई कैमरे नहीं है या हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है, एंड स्पेशली आफ्टर जो 8 सितंबर वाला एपिसोड हुआ था, अगर वो रियासत के पास भी नहीं है, रियासत के किसी इदारे के पास भी नहीं है, पुलिस के पास भी नहीं है, तो आपके पास CCTV कैमरास तो होंगे ना? नहीं, फुटेज जो है वो तो काले कपड़ों में वो जो है वो नहीं, दूसरी क्लियर फुटेज भी है, क्लियर फुटेज दे देता हूँ आपको मैं। नहीं, उसमें रियासत को ये चाहिए कि इस चीज को डीबंक करें, बजाय इसके कि आके देख लें। मैं इसीलिए कहा काले कपड़ों में जो निकल रहे हैं, मैं वही बात कर रही हूँ। लेकिन अगेन इसको अगर फ्रेम बाय फ्रेम वो दिखा दें कि ये यहाँ से निकल रहे हैं, मैं इंटीरियर मिनिस्टर की बात कर रही हूँ, तो कम से कम जो PTI ने इस वक्त वावेला मचाया हुआ है, इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में एक शोर मचा हुआ है, इसको डीबंक करें, फ्रेम बाय फ्रेम दिखाएं। आपको याद है इजलास हो गया, आपको याद है बलवाई अंदर घुस गए हैं। अभी देखिए हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं आपके प्रोग्राम की, तो 3-3.5 घंटे हो चुके हैं, गैलरीज पर कब्जा किया हुआ है उनके लोगों ने, और वही शोर कर रहे हैं, वही नारेबाजी कर रहे हैं। अगेन इसको फ्रेम बाय फ्रेम दिखाएं कि अगर वो किसी डिग्गी में निकल गए हैं या जो भी है, कि भाई ये देखें ये टाइम है। आपको याद है एक डिप्लोमेट की बेटी का मसला हुआ था और शेख रशीद साहब ने फ्रेम बाय फ्रेम चीजें दिखाई थी। डीबंक करें, इसको खत्म करें, ये हो जाएगा। अली मीन गंडापुर जो है वो उसका इल्जाम रियासत के ऊपर नहीं आ रहा। मैंने भी ट्वीट किया था कि शायद गिरफ्तार हो गए हैं, और मैंने ही ये गलत ट्वीट किया था कि शायद वो दोस्तों के पास चले गए और उनका सॉफ्टवेयर शायद वो अब अपडेशन के लिए या अपडेट करने के लिए गए हैं, लेकिन वो मालूमात दुरुस्त नहीं थी। दुरुस्त मालूमात यही हैं कि ये गिरफ्तार ही नहीं हुए, ये पहले ही निकल गए थे। जब उनके आने से पहले तो यकीनी तौर के ऊपर किसी ने उनको इतला दे दी थी, पेशगी इतला, कुछ चाहने वाले थे उनके, जिन्होंने शायद बता दिया। मुझे तो ये नहीं समझ आई, उस काफिले को जो आपका एक तरह से सिक्योरिटी प्रोटोकॉल था, उसको आपने तोड़ के लोगों को पीछे छोड़ के, बल्कि कई काफिले तो वापस भी चले गए कि तुम हमें छोड़ के क्यों जा रहे हो, आपको रेड जोन में आने की उस वक्त क्या जरूरत थी अकेले, जहां आपको पता था आप अरेस्ट हो सकते हैं। तो ये तो कोई स्क्रिप्टेड चीज लगती है। अकेले तो नहीं खैर आए, वो अकेले नहीं आए, अकेले का मतलब ये है काफी लोग आगे थे, काफिले उस तरह नहीं आए ना उनके। पहुंचा, थोड़ा ताखीर से पहुंचा, लेकिन पहुंच गया। लेकिन जब उससे यानी जब आप ये बात कर रहे हैं ना कि रेंजर्स गई वहाँ पर सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए खैबर पख्तूनख्वा जो हाउस के सामने, तो उससे पहले उनका काफिला पहुंच चुका था जो है रेड जोन के अंदर या ब्लू एरिया के अंदर। तो अभी तो सिचुएशन ये है कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो देखें,
وہ اگر وہ اٹھائے گے, اگر وہ ایک منٹ کے لیے یہ بات بھی ہائپوتھیٹیکلی مان لیتے ہیں جی کہ اٹھائے گے جی, یا وہ ان کو نظر بند کر دیا گیا ہے, وہ بھی کیا, تو ایون دین جو گورنمنٹ اپنی وکٹری کلیم کر رہی ہے پھر تو وہ ٹھیک کر رہی ہے. جو شخص حملہ آور ہونے کے لیے آیا تھا یا تو وہ چھوڑ کر فرار ہو گیا یا وہ اس وقت اٹھایا گیا, دونوں میں سے ایک صورت تو ہے نا. تو دونوں صورتوں میں ناکام ہو چکی ہے پاکستان تحریک انصاف. اس ٹائم تو اتنا بڑا فیلئر ہے کہ آپ دیکھیں کہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ نیریٹو بلڈنگ تو ایک الگ چیز ہے, لیکن اب عوام بھی اتنے بیوقوف نہیں ہیں, لوگوں کو گراؤنڈ ریالٹیز پتہ لگ گئی ہیں کہ وہ کس مقصد کے لیے اسلام آباد آنا چاہ رہے تھے. جو آبجیکٹیو لانا تھا وہاں پر آ کر 5 منٹ تصویر تو نہیں کھچانی تھی, یا وہاں پر آ کر چنے تو نہیں کھانے تھے آپ نے ڈی چوک کے اندر آ کر نا. آپ تو کہہ رہے تھے کہ ایک تو جعلی حکومت ہے, جعلی حکومت کو ہم گھر بھیجیں گے, عمران خان صاحب کو جو ہے باہر نکالیں گے, اور بات ہوگی تو اڈیالہ کے جو ہے نا باسی سے بات ہوگی. کسی نے گھاس تک نہیں ڈالا اس ٹائم تک, آج کے اس وقت تک عمران خان سے کسی شخص نے جمعے سے لے کر آج تک ملاقات نہیں کی. اب کل ان کی ملاقات ہو پاتی ہے نہیں ہوتی, ان کے مقدمات کی دوبارہ سماعت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, آئی ڈونٹ نو. لیکن عمران خان بہت برے پھنس چکے ہیں. ان کی پارٹی کے اوپر اتنی شدید سختی آنے والی ہے, اتنی شدید سختی آنے والی ہے کہ ڈاکٹر صاحب آپ کو اندازہ نہیں ہے. یہ ٹھیک ہے والا چکر نہیں ہونا, میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ اتنی سخت سختی ہونی ہے کہ ان کی چیخیں نکل آنی ہے, اور انہوں نے چلانا ہے, اور انہوں نے کہنا ہے کہ ہم سے غلطی ہوگی ہمیں معاف کریں, اور اس مرتبہ معافی نہیں ہے. اس مرتبہ اسٹیٹ ول شو نو مرسی ایٹ آل, کہ انہوں نے مذاق بنا لیا ہے. ہر روز جب دل کرتا ہے منہ اٹھاتے ہیں اور ریاست کو حملہ کر دیتے ہیں. This is also the $1 million question, کہ آپ نے کیوں, it was a blunder committed by state, but obviously ایک مرتبہ غلطی ہوگی, بار بار وہ غلطی ریپیٹ نہیں کریں گے. اس نوعیت کی غلطی کی جی, اس کو مینجمنٹ میں, ہینڈلنگ میں کچھ غلطی ہوئی, کچھ سہولت کاری آپ کی عدالتوں نے پرووائڈ کی, آپ کی جو عدالتوں نے اس حد تک پروسیکیوشن. دیکھیں سب سے کمزور کیس کہاں ہوتا ہے, جہاں پر سرکاری پروسیکیوٹر ہو. جہاں پر ریاست کی مدیت میں کوئی مقدمہ چل رہا ہو, اس میں انٹرسٹ 0 ہوتا ہے, اور جو پروسیکیوٹرز ہیں اسپیشل پروسیکیوٹرز بھی لے کر آتے ہیں. دیکھیں سائفر والا کیس اتنا مضبوط کیس تھا, اور ساری جو پروسیکیوشن کی مس ہینڈلنگ کی وجہ سے وہ کیس میں بریت ہوئی. تو سائفر تک نہیں دے سکے, وہ سائفر والا کیس جو ہے وہ اتنا اچھا کیس تھا, اور اس کو بھی یہ مینیج نہیں کر سکے. تو میں اس بات کو ایڈمٹ کرتا ہوں کہ پروسیکیوشن کی سائیڈ کے اوپر بے انتہا غلطیاں, کمزوریاں ہیں, لیکن وہ غلطیاں ہو چکی ہیں. امید کی جا سکتی ہے کہ دوبارہ وہ غلطیاں نہیں ہوں گی. یہ جو سرکاری املاک کا نقصان پہنچایا گیا. مجھے بریک کی طرف جانا, لیکن اس سے پہلے میں آپ سے سو یو تھنک یہ ایک اسکرپٹ ہے جو علی امین گنڈا پور والی ہے, کیونکہ اگین ایٹ دی ایکسپینس آف ساؤنڈنگ لائک اے کنسپیرسی تھیورسٹ کی ایک اسکرپٹ ہے, اور یہ چاہتے ہی نہیں ہیں کہ عمران خان صاحب باہر آئیں. سختیاں جو آپ بات کر رہے ہیں کہ یہ سختیاں بہت کسی اور نوعیت کی ہوں گی, تو پھر تو عمران خان صاحب کا اندر رہنا اور زیادہ جو ہے وہ یقینی ہو گیا, اور گنڈا پور صاحب کی یہاں پہ جو بادشاہت ہے وہ قائم رہے گی. یہ سمجھا جائے؟ نہیں, یہ نہ سمجھا جائے. علی امین گنڈا پور نے انگیج کیا اسٹیٹ کے ساتھ, پنجاب گورنمنٹ کے ساتھ وہ انگیج کر رہے تھے جب راول پنڈی آنا تھا, جب لاہور جانا تھا. اس مرتبہ بھی وہ انگیج کر رہے تھے, لیکن پھر وہ بٹرے کر گئے, پھر انہوں نے دغا دے دیا. تو اس کا مطلب وہ ڈبل گیم کر گئے تھے, تو پھر ڈبل گیم کا اوپر پھر ان کے اوپر کانسیکوینس آنا تھا. لیکن وہ جب یہاں پر آئے, جب انہوں نے دیکھ لیا کہ یہاں پر تو فوج کی ریکوزیشن ہو چکی ہے, ان کو روک کے رکھا گیا. نہیں, ان کو روک کے رکھ لیا تھا وہاں پر. ان کا خیال تھا کہ وہ 12 سے پہلے بہت پہلے اسلام آباد داخل ہو جائیں گے, لیکن اٹک پولیس نے ان کو وہاں پر اچھا خاصا روک کے رکھا. اور وہاں پر آپ کو معلوم ہے کہ وہ پہاڑی, جو کٹی پہاڑی سے کہتے ہیں, وہ ہائٹ پر ہوتی ہے پولیس, اور وہاں سے اوپر سے شیلز مارنے اور بڑا اچھا ان کی وہاں پر جو ہے نا درگت بنی. تو وہ جب درگت بنی تو وہاں سے ان کے لیے آگے پروسیڈ کرنا مشکل ہو گیا تھا. اس وجہ سے رات ان کو قیام کرنا پڑ گیا. جب رات انہوں نے قیام کیا تو رات کو 12 بجے ہی, اس سے پہلے ہی انہوں نے آرمی کو ڈپلائمنٹ ہو گئی تھی. اب اس ٹائم علی امین گنڈا پور صاحب نے, کیونکہ انہوں نے بیٹریل کیا ہوا تھا, لہٰذا ان کو سمجھ آ گئی تھی کہ اب یہاں پر میں اٹھایا جاؤں گا, میں گرفتار ہو جاؤں گا. تو وہ گرفتاری سے بچنے کے لیے پہلے فرار اختیار ہو گئے. اگر ان کو یہ سمجھ آ گئی تھی, دیکھیں جو فوج کا 245 کے تحت نفاذ تھا, وہ تو اس کا نوٹیفیکیشن سب کو پتا تھا آگے, اور یہ پتا تھا, یہ بھی تھا کہ فوجی دستے جو ہیں وہ خیبر پختونخوا سے بھی بلائے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو having said that he knew what he was getting into. نہیں, وہ آگے سے لڑنا نہیں چاہ رہے تھے نا. وہ ان کو معلوم تھا کہ یہاں پر جب ہوگی تو میں یہاں پر مار بھی کھاؤں گا اور گرفتار بھی ہوں گا. تو انہوں نے مار بھی نہیں کھائی اور انہوں نے گرفتاری بھی نہیں دی, وہ بھاگ گئے ہیں. تو کامیابی ان کی اسٹریٹجی ابھی تک تو کامیاب ہے. اچھا, آپ اس سے ڈفر کریں, لیکن اس نے اپنی جان بچائی.
वो देखें शहादत का कहना, मेरी छाती दिखा देना अपनी कि मुझे गोली मारो, वो तलत कादरी साहब ने भी कहा था कि मेरा सीना हाजिर है, वो ठस हुआ था, वो क्या हुआ था, कोई स्पार्क हुआ था, कोई ब्लास्ट हुआ था, तो उनका जो है ना वो बिल्कुल वो जो है ना वो जग लगा था उनको और वो डर गए थे। तो वो अली मीन गंडापुर साहब भी जो है ना वो कैमरे के सामने आकर तो ऐसी बड़के ज़ूम मारी उन्होंने, लेकिन बाद में फिर उन्होंने फरार कर लिया। लेट्स जस्ट होप के वज़ीर दाखिला जो हैं वो हमें जो वीडियोस दिखा दें, बिकॉज अभी जो हसन भी जिस वीडियो की बात कर रहे हैं अगेन बिकॉज कॉन्ट्रडिक्शन आ रही है। इस वक्त बैरिस्टर सैफ साहब कह रहे हैं कि ये हमारे एक वज़ीर हैं जिनकी वीडियो है, ये अली अमीन गंडापुर साहब नहीं हैं। तो अगर रियासत और हमारे जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं ये फ्रेम बाय फ्रेम दिखा दें, डीबंक करें इसको ताकि मामला आगे चलें। लेट्स नॉट फूल पीपल ऑल द टाइम। वी हैव टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आमिर ज़िया साहब की तरफ चलती हूँ। आमिर ज़िया साहब, अगेन द क्वेश्चन इज़ कि सीएम केपी के कहाँ हैं? अगर वो किसी डिग्गी में चले गए हैं या जहाँ पे भी चले गए हैं या जहाँ पे भी जाके छुप गए हैं, तो बेचारे आम आदमी जो हैं, इस मुल्क के आम आदमी जो हैं, जिनका अभी आप भी तस्करा कर रहे थे, इनकी हम भी बात कर रहे थे, मारें तो वही खा रहे हैं। सो एट द एंड ऑफ द डे अगर ये कहा जाता है हमारे पास भी नहीं है, रियासत के किसी इदारे के पास भी नहीं है, हसन जिस वीडियो का जिक्र कर रहे हैं उसको अगेन कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं बैरिस्टर सैफ, सो क्या बेहतर नहीं है कि आके वंस एंड फॉर ऑल इस मिस्ट्री को जो है वो रियासत जो है वो सॉल्व करे, स्टेट आके सॉल्व करे? नकवी साहब आएँ, बताएं कि कहाँ हैं, ये देख लें, ये फ्रेम बाय फ्रेम है, ये इस वक्त हमारे पास से तो यहाँ से निकल गए, हमारे पास तो नहीं है। मतलब एक चीफ मिनिस्टर गुम हो गया और पता नहीं चल रहा कि वो किधर है। मेरे ख्याल में जो आपका मशवरा है कि भाई फ्रेम बाय फ्रेम दिखा के दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो जाए, लेकिन मैं एक और बात कहूँ, अगर आप मुझे इजाजत दें, कि गंडापुर साहब गायब हो गए, गायब कर दिए गए, उन्होंने मौका परस्ती दिखाई, उन्होंने जुर्रत दिखाई, इस पे बात बहुत हो सकती है ना, लेकिन ये हम लम्हे में फंसे हुए हैं। और जो पाकिस्तान का बड़ा सियासी मंजरनामा है, जब कल को तारीख लिखी जाएगी तो इसकी हैसियत फुटनोट से ज्यादा नहीं होगी, क्योंकि जब भी पॉलिटिकल अपीवल का जमाना होता है उसमें कुछ लोग बहादुरी दिखाते, कुछ कमजोरी दिखाते, कुछ मौका परस्ती दिखाते हैं। लेकिन हमें समझने की बात ये डॉक्टर मारिया कि हो सकता है उन्होंने मतलब है कि भाग गए हो, वो मैं तस्लीम करने चले एक लम्हे। हमारी यहाँ जो फॉल्ट लाइंस हैं हमारी रियासत की, वो जो है वो बढ़ रही हैं। अब अगर मतलब है कि जैसे कि हसन साहब फरमा रहे थे कि मजीद सख्ती होगी, अभी इन पे जब से हुकूमत गई है 2022 अप्रैल से काफी सख्ती हो चुकी है, डिसमेंटल करने की कोशिश हो चुकी है, बहुत सारे लोगों ने छोड़ भी दिया है पीटीआई को, मजीद सख्ती होगी, ठीक है ना। उसके नतीजे में क्या होगा? उसके नतीजे में जो मजीद कमजोर दिल लोग हैं वो छोड़ देंगे उसको। हो सकता है कि उस तरह के नाम लेवन आ रहे हैं, बिल्कुल ये चीजों का इम्कान है, लेकिन साथ साथ आप एक और अमल कर रहे होंगे। आप लोगों में जब कानूनी और आईनी रास्ते बंद करते हैं तो लोगों में गुस्सा आता है, कुछ लोग जो है वो छोड़ देते हैं, मतलब दिल हार देते हैं, कुछ लोग जो है मज़ाहमत करते हैं, ज्यादा इंतहा पसंदी की तरफ जाते हैं। इसकी मिसाल में दूं कि बलूचिस्तान में अभी जो इलेक्शन हुए उसमें नेशनल पार्टी और मेंगल साहब की पार्टी बीएनपी, उनके लोग जो हैं वो अजीब गरीब किस्म के कैंडिडेट से हार गए, ठीक है ना। तो उनकी पार्टी के जो उन्होंने क्या किया, वो जाके जो इंतहा पसंद ग्रुप्स उनमें शामिल होना हो गए। अभी जो कुछ खातून मिली है वो कभी नेशनल, उनके बड़े जो थे नेशनल पार्टी में हुआ करते थे। तो एक फॉल्ट लाइन आपकी बलूचिस्तान की है जो कि है, आप तस्लीम करें ना करें लेकिन है। आपने पीटीएम पे आज पाबंदी लगाने की बात हो रही है, जी पीटीएम हो गई तो वो एक फॉल्ट लाइन है, टीटीपी की एक फॉल्ट लाइन है हमारे पास, ठीक है ना। आप पीटीआई को मैं समझता हूँ लोग हो सकता है आप लोग इख्तलाफ करें कि वो एक फेडरलिस्ट पार्टी है, उसका हुकूमत से इख्तलाफ है, उसकी हुकूमत से लड़ाई है, हमें बुरी लग सकती है, उनके हमें तरीक़ेकार पे हम बहुत ज्यादा कर सकते हैं, लेकिन उसको रियासत दुश्मन पार्टी करार देना जो है वो एक दुरुस्त कदम नहीं है, क्योंकि ये वो पार्टी है कि अभी नून लीग है, जैसे नून लीग पंजाब की पार्टी है, पीपल्स पार्टी बुनियादी तौर पे सिंध की पार्टी है, पीटीआई अभी भी वो पार्टी है कि जो कराची का खैबर है और वो तमाम पाकिस्तानी उसको वो नुमाइंदगी कर रही है। हमें अच्छा लगे ना लगे वो मैं बिल्कुल अलग बात करूं। मैं अभी कभी आप पीटीआई की स्ट्रेटेजी पे बात करें उसमें मैं 50 आपको हम कह सकते हैं कि उनकी गलतियां हैं, उनसे बड़ी बड़ी मतलब है फाज गलतियां हुई हैं, वो एक अलग बात है। लेकिन अभी लोग एक एब्स्ट्रैक्ट आइडिया, बात सियासत में टेंजिबल से ज्यादा इंटेंजिबल की हैसियत होती है, तो उनका जो एब्स्ट्रैक्ट आइडिया है वो लोगों के बहुत सारे पाकिस्तानियों के दिल में घर कर गया है। आजादी का नारा जो एब्स्ट्रैक्ट नारा है, एब्स्ट्रैक्ट होता है ना, आजादी को डिफाइन नहीं कर सकते, हर आदमी का तस्वीर आजादी मुख्तलिफ होता है, वो दिल में घर कर गया है।
اس کے مقابلے میں جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز دیگر ہیں، نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی، ان دو کی اگر میں بات کروں، وہ اخلاقی طور پہ ایسی چیزوں کو لیڈ نہیں کر پا رہی ہیں، ان کی لیجیٹیمیسی کو لوگ کوسچن کر رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان جیسا شخص، دیکھیں ان کی جو ہاتھ ہے ان کے نفس پر ہوتا ہے عوام کی، انہیں پتہ ہے بھی کے پی میں موڈ کیا ہے، پی ایم کا کیا ہے. میں اگر اس وقت حکومت کے ساتھ جا کے مل گیا تو بھائی مجھے تو بہت نقصان ہوگا. اس وقت جو لوگ حکومت کے ساتھ کھڑے ہوئے، کیونکہ حکومت کی لیجیٹیمیسی کوسچن جو کچھ وہ کر رہی ہے، میں اس سے اختلاف کروں گا کہتے ہیں نا بڑے معذرت کے ساتھ کہ جی حکومت مجبور ہے. بھائی پھر آپ کیوں ہیں حکومت میں؟ اگر کوئی اور آپ کو قانون سازی کر کے دے رہا ہے ہمیں بتائیں. ہم تو سمجھتے ہیں کہ حکومت جو ہے بالادست ہے، پارلیمنٹ ایک چیز ہوتی ہے، اگر آپ نہیں کر پا رہے تو پھر تو کیا بات ہے. تو میں یہ الزام جو ہے ان کو بیل آؤٹ کرانے کی کوشش ہے، نہیں، آپ کی ذمہ داری ہے. تو اگر آپ کو نہیں پتا، عامر صاحب سوال کر سکتا ہوں؟ عامر صاحب اگر ویسے آپ بات کر رہے تھے، میں ایک سوال مجھے ویسے آ گیا، آپ اتنی پیاری باتیں کر رہے ہیں تو میں کہہ رہا تھا تھوڑی سی رہنمائی اگر میری کر دیں تو. سر وہ مولانا فضل الرحمان کی بات کی آپ نے، تو وہ تو اعتراض کرتے ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مینڈیٹ چرا کر خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کو دیا گیا ہے. اور دوسرا آپ کہہ رہے تھے کہ جی یہ خیبر سے کراچی تک کی جماعت ہے. تو عامر صاحب آپ میرے سینئر ہیں، مجھے آپ سے رہنمائی چاہیے کہ خیبر پختونخوا کے علاوہ کہاں سے لوگ آئے، کراچی سے، ملتان سے، فیصل آباد سے، کو اپنے قافلہ وہاں سے چلتا ہوا دکھایا ہو، کوئی لیڈرشپ کی کوئی ویژولز آپ نے دیکھی ہوں؟ کراچی سے، فیصل آباد سے، لاہور سے، ملتان سے، اتنے بڑے بڑے شہر ہیں، خیبر تک سے کراچی والی جماعت ہے، مجھے تو نظر نہیں آئی. جی حسن، مجھے اگر آپ اجازت دیں میں 2 منٹ میں، دیکھیں ایک تو بات یہ کہ بہت سارے جو پی ٹی آئی کے نمائندے اس کی بہتر جواب دیں گے، لیکن یہ ہمیشہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اس کی جو سپورٹ بیس ہے وہ سپورٹ بیس کس طرح کی ہے. کہ وہ ووٹ کے اندر ہم نے دیکھا کراچی سے کیا ووٹ نہیں پڑے، اس کو پڑے تھے نا، اس کو کراچی سے ووٹ، حیدرآباد سے ہر شہر سے ان کو ووٹ پڑے. کے پی میں چلے، ہو سکتا ہے آپ جیسے فرما رہے ہیں کہ مولانا کا مینڈیٹ چوری کیا گیا، پھر بھی ووٹ تو پڑے نا ان کو، مطلب ہے 10 نہیں پڑے تو 5 پڑے. بات ہی کہ ہر صوبے میں پاکٹس ہیں. میرے کہنے کا مراد یہ، میں مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہر ووٹر جو ہے وہ جھنڈا لے کے نکل سکے باہر، یہ نہیں ہوتا، کبھی بھی نہیں ہوتا. اچھا اگر اب میں آپ کی میں بیان کو تسلیم کرتا ہوں کہ مولانا کا مینڈیٹ چوری ہوا، مولانا کہہ رہے ہیں، خدا آپ کا بھلا کرے، پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ مینڈیٹ چوری ہو گیا، بلوچ نیشنلسٹ پارٹیز کہہ رہی ہیں مینڈیٹ چوری ہو گیا، پنجاب کے لوگ بھی، مطلب نون لیگ کو بھی شکایت ہے کہ ہمارا مینڈیٹ چوری ہو گیا. اتنے خوش نہیں ہے الیکشن سے، اور بڑی مشکل سے نواز شریف اگر جیتے ہیں تو بڑی مشکل سے جیتے ہیں، ورنہ پاتن کی رپورٹ میں تو وہ ہار چکے ہیں 130. تو آپ مجھے بتائیے اس الیکشن سے کون خوش تھا؟ اس الیکشن سے کون سی قوت ہے جو خوش ہے؟ سب کو دکھی ہیں. تو یقیناً کوئی گڑبڑ کہیں پر ہوئی ہے. ہمیں یہ نہیں کہہ رہے کہ بھی پی ٹی آئی، میرے خیال ہے ہر الیکشن میں ہی گڑبڑ ہوتی ہے کوئی نہ کوئی. خیر اس میں تو بہت ہی زیادہ لوگ جو ہیں لوگوں کے اعتراضات تھے. تنازع بنا ہے، کبھی نہیں بنا اتنا بڑا تنازع اس مرتبہ. میں نے یہ کہا کہ اس دفعہ تو بہت ہی زیادہ لوگ تھے. ہر الیکشن جو ہے وہ پچھلے والے کو پیچھے چھوڑ جاتا ہے. لیٹس ہوپ کہ اگلا والا اس سے بہتر ہو. میں ذرا بیگ صاحب کی طرف چلوں. کوئکلی ایک فکرہ میں کہنا چاہوں، بجائے الزام دینے کے نا، ابھی ہم جو صحافی ہیں اور جو ہمارے مطلب پولیٹیشینز ہیں، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس کا سلوشن کیا ہوگا. سلوشن اگر ڈنڈا ہے تو بھائی ڈنڈا استعمال. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن نہیں ہے کیونکہ اس سے آپ ختم نہیں کر سکتے. یہ کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ دوبارہ جو ہے وہ یہ نہیں شروع ہوگا، یہ دوبارہ ہم اس سچویشن نہیں کھڑے ہوں گے. بیگ صاحب بات ہو رہی ہے خیبر پختونخوا کی، پی ٹی ایم کی بات ہو رہی ہے، بڑی اس وقت جو ہے وہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں منظور پشتین کی علی امین گنڈا پور صاحب سے، اور وہ جو گرینڈ جرگہ کچھ ہی دنوں میں جو ہے وہ ہونے والا ہے، اس کی طرف بہت جوائنٹ کلیبوریشنز کی بات ہو رہی ہے. اب یہ وہی پی ٹی ایم ہے جس پہ بڑے اعتراضات تھے پی ٹی آئی کے اپنے دور حکومت میں، لیکن اس وقت کیونکہ ایجنڈا پی ٹی آئی بھی اس وقت جو ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ چل رہی ہے، پی ٹی ایم تو چلتی ہی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، اور یہ جو کلیبوریشن ہے یہ اس صوبے کے لیے جہاں آلریڈی نو گو زونز، چیف منسٹر خود ایریا نو گو زون بن چکا ہے، یہ اس صوبے کے لیے کتنا زیادہ جو ہے ایک ڈینجرس ٹرینڈ جا رہا ہے. وہ جنگ جو ہم ہار رہے ہیں اس وقت، جو جیتے ہوئے تھے، ایک ٹائم پہ ہم جیتے ہوئے تھے، اس وقت ہار رہے ہیں، وہ مزید اس میں جو ہے چیزیں خراب ہوتی جا رہی ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. تھوڑا سا نا پی ٹی ایم، پی ٹی آئی اور یہ جو بلوچستان میں انٹرنیشنل لیول پہ جو اپنے آپ کو مظلوم کہہ رہے ہیں، ایکچولی وہ ٹیررسٹ آرگنائزیشنز جنہوں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ پاکستان، دیکھیں کچھ چیزیں ہیں، دیکھیں بلوچستان میں وہ لوگ آزادی مانگنا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں انڈیپینڈنس ہو بلوچستان کی. اب یہ منظور پشتین صاحب، ان کی ڈیمانڈ ہی کوئی نہیں تھی. یہ ایک دم
एक फेक इंटरकाउंटर जो हुआ कराची में, उसके अंदर ये पैदा हो गए और इन्होंने अपना एक वो पीटीएम बना ली। तो देखना ये कि इनके भी हैंडलर्स इंटरनेशनल हैं जो पाकिस्तान को स्टेबल नहीं होने दे रहे। उनकी डिमांड और है, इनकी डिमांड और है, बट सम रीजंस जो पीछे से हैंडल किया जा रहा है वो सबको एक ही जगह से हैंडल हो रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारी एस्टैब्लिशमेंट को बिल्कुल इनके साथ कोई रू रियायत नहीं करनी चाहिए। दे आर नॉट पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस, इनके मोटिव पॉलिटिकल नहीं है। पीटीआई पॉलिटिकल जमात ज़रूर है, लेकिन उनके जो बानी हैं उनकी इंटेंशंस बड़ी डिफरेंट हैं। अभी बात हो रही थी, मैंने भी जिक्र किया इंडिया का। आप देखिए कि इंडिया में ये 2019 में के प्राइम मिनिस्टर था ये बानी, और इसने यासीन मलिक को वापस वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस के हवाले करवा दिया इंडिया में, और वो आज तक जेल में है और उसको डेथ सेंटेंस हो गई। तो मकसद ये है कि ये कहीं ना कहीं से लिंक्ड है। वो पावर में ज़रूर था पौने 4 साल, लेकिन उसकी जितनी एक्टिविटीज़ थी वो एंटी पाकिस्तान थी। पाकिस्तान को मिलिटरीली फतह नहीं किया जा सकता, लेकिन आपने फाइनेंशियली इकोनॉमी वाइज इसको डुबो के रख दिया और इन हालात में हम ले आए। ये जो IMF को ख़त लिखना और वर्ल्ड बैंक को लिखना और वहाँ एहतजाज करना, ये क्या है? ये यही है कि ये मुल्क कभी स्टेबल ना हो, और ये उनकी कोशिश जारी रहेगी। अगर किसी को जोम है, जैसे आपने कहा अमीन अली गंडापुर गायब हो गया, भाई किधर गायब हो गया? वो इनके पास है। अगर इनके पास नहीं है तो मैं कहता हूं इससे बड़ा फेलियर तो हो नहीं सकता कि वो इस्लामाबाद पहुंच गया, सारी आपकी कार्रवाइयां कटी पहाड़ी को क्रॉस करके, और फिर यहां से वापस भी चला गया। मतलब इससे बड़ा कोई स्टेट के लिए फेलियर हो सकता है? ये किसको, मतलब आपको बताना है, सच बताएं, अदरवाइज मैं समझता हूं कि आप स्टेप डाउन करें कि वो आया और आके चला भी गया और पिछले दरवाजे से गायब हो गया। ये तो मतलब बच्चों वाली हरकतें हैं। रियासत इस तरीके से नहीं चल सकती जिस तरीके से आजकल चलाया जा रहा है। ना ही ये सियासत है, ना ही ये इसका कोई और नाम दिया जा सकता है। आपने अगर इस मुल्क को स्टेबल करना है, मैं समझता हूं इनके बस की बात नहीं है। अगर आपने इसको इकोनॉमी वाइज देखें, स्टेबिलिटी पॉलिटिकल नहीं होगी तो इकोनॉमी बेहतर नहीं होगी जी। अगर ये चंद इशारे बेहतर हुए हैं तो उसका देख लीजिए कि उन्होंने 3 दिन क्या ड्रामा किया पूरे पाकिस्तान में, और ये कंटिन्यू करेंगे, ये बाज नहीं आएंगे। ये चाहेंगे कि पाकिस्तान डिस्टेबलाइज रहे। ठीक, पॉइंट आपका आ गया। हसन साहब, वी आर गोइंग टुवर्ड्स द क्लोज। तो मुझे ये बताइए कि आपका क्या ख्याल है, अब जो इस सारे सिलसिले को हैंडल किस तरह किया जाए, क्या किया जाए? हैंडल तो हो चुका है ना, अब क्या हैंडल होना नहीं, है? अभी क्या आप गारंटी दे सकते हैं कि पीटीआई दोबारा जो है ये नहीं तमाशा लगाएगी और हुकूमत फिर से जो है वो पैनिक मोड में नहीं आएगी? पीटीआई को उठने किसने देना है? मैं आपको पहले प्रोग्राम की जो पहला हिस्सा था तब से मैं यही बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इतनी सख्ती होनी है कि ये 9 मई को भूल जाएंगे। इनके ऊपर इतनी सख्ती, इतनी FIR इन पर रजिस्टर्स होनी है। इनकी बड़ी लीडरशिप, टॉप लीडरशिप, तमाम के तमाम लोग गिरफ्तार होंगे। इवन जिनके स्टेटमेंट्स आए हैं, जैसे मैंने सुने हैं, शेख वकास अकरम का स्टेटमेंट सुना है, डॉक्टर आरिफ अली का स्टेटमेंट सुना है। वो लोगों को जो है वो प्रोवोक कर रहे थे, कारकुनान को इंसाइट कर रहे थे कि वो आएँ, डी चौक आएँ, अपनी जो है हकीकी आज़ादी हासिल करें। तो ये तमाम के तमाम लोग गिरफ्तार होंगे, 9 मई के बाद 8 फरवरी भी आया ना। अवाम में तो सेंटिमेंट मौजूद है ना, और वो लोग जो कि जो उमर अयूब साहब हैं, अवाम में सेंटिमेंट मौजूद है ना उनके लिए। कोई सेंटिमेंट नहीं, तो कैसे वो जीते? सीट्स कैसे? कोई सेंटिमेंट नहीं, कहां जीते हैं? जनरल फैज ने जितवाई हैं बहुत सी सीटें उनको। जनरल फैज ने ये सीटें जितवाई, बहुत सी सीटें जितवाई, जितने उनको जो है वो सारे। डॉक्टर साहबा एक कमेंट मैं भी दे दूं? जी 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 बेग साहब। डॉक्टर साहबा जी प्लीज बेग साहब। डॉक्टर साहबा एक कमेंट मैं भी दे दूं। मैं वैसे आपको बता दूं, ये बढ़के ये बातें बहुत हमने सुन ली हैं, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। आपने एक डरपोक आदमी जो सर पे बाल्टी लेके, बुलेट प्रूफ जैकेट पहन के, बुलेट प्रूफ शील्डों के साए में चंद कदम चल के कोर्ट्स में जाता था, आपने उसको मॉन्स्टर बना दिया है और आपके सामने खड़ा हो गया। इतना डरपोक आदमी, अब भी आप कहते हैं जी बड़ी सख्ती होगी, पकड़ लेंगे, छोड़ेंगे। मैं आपको एक ही जुमले में बताता हूँ, इन तिलों में तेल नहीं है। ये इनके बस का काम नहीं है, जो डिसीजन मेकर है। आपको कुछ और करना पड़ेगा, इनसे हैंडल नहीं होगा। थैंक यू। वो कुछ और क्या है बेग साहब, अगर कुछ बता दें अगर आप, क्योंकि मैं इसी पे तजवीज़ पे आ रही थी। वो कुछ और क्या होगा? डायलॉग ही होगा ना बेग साहब? ये किस तरह चीज़ें, ये मतलब डंडे से तो नहीं हल होगी?
अवाम में सपोर्ट मैंने तो मौजूद कहा है है कि अगर आपसे हैंडल नहीं हो रहा, जाके उससे, मैंने डॉक्टर साहबा कहा है कि अगर आपसे हैंडल नहीं हो रहा, जाके उससे माफी मांग लें। ऐसे शख्स, एक ऐसा डरपोक शख्स जो कि खुद कुछ नहीं कर पाया, आप उससे डरे हुए हैं, आप उसके आगे लमलेट हैं, पूरी रियासत को उसने हॉस्टेज बना लिया और आपसे कुछ हो नहीं पा रहा, और अभी भी आप कह रहे हैं बड़ी सख्ती करेंगे, बड़ा ये कर देंगे। क्या करेंगे आप? मैं जरा बेग साहब आए और आके बैठ गए आपके ब्लू एरिया में, आप कुछ नहीं कर सके। आमिर साहब का भी इस पे पॉइंट ऑफ व्यू ले लूं। आमिर साहब बिल्कुल क्लोजिंग की तरफ जा रहे हैं, मुझे ये बताइए कि इसकी वी मे लाइक इट, वी मे नॉट लाइक इट, उनकी सपोर्ट बेस है और अवाम में उनकी सपोर्ट है। ये क्रश करने से क्या मामला हल होंगे और ये क्या गारंटी है कि दोबारा नहीं खड़े होंगे वो? अगले हफ्ते हमने फिर कंटेनराइजेशन नहीं इस शहर में की होगी। मैं तो हमेशा इस बात का कायल हूं कि हमवतनों के ऊपर जबर और जो है जबरदस्ती नहीं करनी चाहिए, और हम तमाम पाकिस्तानी हैं और तमाम सियासी जमातें पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखती हैं कि हमारे इंटरप्रिटेशन मुख्तलिफ हो सकता है। तो जो आपने फरमाया कि गुफ्तगू शनीद होनी चाहिए, बातचीत होनी चाहिए, अकॉर्डिंग टू द लॉ, टू द कॉन्स्टिट्यूशन जो है हम चीज़ों को हल करें, इसी की बालादस्ती माने, और ये ना करें कि अगर हमें हमारे हक में फैसला नहीं आता तो हम जल्दबाजी में आइन को तब्दील कर दें। हर सब पार्टीज को स्टेप बैक करना पड़ेगा, और इसमें सबसे अहम किरदार मैं समझता हूँ हमारी इस्टेब्लिशमेंट का होगा। अभी भी उसकी बहुत ज्यादा गुडविल है कराची तक खैबर, और जब वो एज ए ऑनेस्ट ब्रोकर सामने आएगी, इस तरह सामने आएगी कि वो जो है, जो हमारे सियासतदान को तबीनी की वजह से चीजों को हल नहीं कर पा रहे रियासत के मफाद में, उसमें उनको लाकर एक कहीं पे सेटलमेंट कराए, रूल्स ऑफ द गेम हमारे यहाँ बहुत सारे तय हैं जो जहाँ पे लूज एंड। I apologize but I'll have to interject there. प्रोग्राम मुझे क्लोज करना है और यही कहेंगे कि ये चीज़ें जो हैं ये फोर्स से नहीं हल होंगी, और कोई ये नहीं कह सकता कि ये चीज़ें जो हैं ये अगर हम फोर्स से, डंडे से हल करें तो ये चीज़ें हल हो जाएंगी। बात करने से ही बात आगे बढ़ेगी। ऑन दैट नोट विल क्लोज टुडेज प्रोग्राम। हसन आपका बहुत शुक्रिया, बेग साहब आपका, और आमिर ज़िया साहब आपका बहुत शुक्रिया। दैट्स ऑल फॉर टुनाइट। गुड नाइट और अल्लाह हाफ़िज़।